अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का अनवान है नामर्दी। नामर्दी हकीकत में होती क्या है। कोई ऐसा शख्स जो कि औरत के साथ जिमा करने के बिल्कुल काबिल ना हो, यानी उसको इस चीज का ख्याल तक ना आता हो, उसके सामने औरत खा नीम बरना हालत की शक्ल में हो या मुकम्मल तौर पर बरना शक्ल की हालत में हो, उसको इस चीज का ख्याल तक भी नहीं आता। इसको कहते हैं नामर्दी। और इसकी बहुत सी वजूहात होती हैं। अगर मर्द का अज़्व तनासल मुकम्मल तौर पर सख्ती ना पकड़े तो जिमा तसल्ली बख्श नहीं होता। नफ्सियाती तौर पर बाज़ मर्द अपने आप को कमज़ोर तसव्वुर करते हैं और इस तरह वो जिमा के दौरान कमज़ोर पड़ जाते हैं। बाज़ मर्द शक्लो सूरत से तो बिल्कुल ठीक ठाक नज़र आते हैं, लेकिन अपनी औरत से कमतर होने की वजह से वो नामर्दी का शिकार हो जाते हैं। और बाज़ लोग ज़हनी परेशानियों की वजह से नामर्दी का शिकार होते हैं। कुछ मरीज़ों में नामर्दी जो है वो शुगर के बायस हो जाती है। इसमें एक हार्मोन्स है टेस्टोस्टेरोन। अगर इसमें कमी हो जाए तो इस वजह से भी अक्सर मर्द जो हैं वो नामर्द हो जाते हैं और उनमें जिनसी कमज़ोरी पाई जाती है। अक्सर औक़ात देखा गया है कि मर्द अपनी औरत में दिलचस्पी नहीं लेते और गैर औरतों में दिलचस्पी होती है। हकीकत में वो नामर्द नहीं होते, वो उनका नफ्सियाती मसला है। बाज़ मर्द जिमा तो कर लेते हैं, लेकिन वो अपनी औरत को मुकम्मल तौर पर तस्कीन नहीं दे पाते और ना खुद ही उनको तस्कीन आती है। ऐसे मर्द भी नामर्द होते हैं। जिगर की बीमारी की सूरत में खून में एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है, इस वजह से भी नामर्दी पैदा होती है। हर इंसान का मिजाज दूसरे इंसान से मुख्तलिफ होता है। बाज़ मर्द एक औरत से मुतमिन हो जाते हैं और बाज़ एक से ज़्यादा औरतों से मुतमिन होते हैं, और बाज़ मर्द जो है वो एक औरत को भी मुतमिन नहीं कर पाते। इस फेल के ना करने की वजह से वो अपने आप को नामर्द समझते हैं। और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनके थायराइड ग्लैंड्स जो हैं उनकी वजह से खून में हार्मोन्स की ज़्यादती हो जाती है और इस कंडीशन को नामर्दी का नाम दिया गया। और अक्सर व बेशतर इसका इलाज करवाने से ये नामर्दी बिल्कुल ठीक हो जाती है और मरीज़ 100% सेहतयाब हो जाता है। जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे इल्तिमास है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो वो सबसे पहले देख सकें और इससे ख़ुद और दोस्त अहबाब मुस्तफ़ीज़ हो सकें। होम्योपैथिक में इसका बहुत बेहतरीन हल मौजूद है। जो हजरात ये चाहते हैं कि वो अपना इलाज करवाएं तो वो होम्योपैथिक डॉक्टर से रजू करें और इसका इलाज करवाएं। इसके बाद बारी आती है इनके टेस्ट की। जहाँ तक लैब हिस्ट्री से
تعلق ہے تو اس میں خون کا لیول، خون میں شوگر کا جو لیول ہے اس کو چیک کرنا چاہیے، کیونکہ ذیابیطس کی وجہ سے بھی نامردی ہو جاتی ہے۔ تھائرائیڈ گلینڈز کے ہارمونز کو بھی چیک کرنا چاہیے، اس وجہ سے بھی نامردی ہو جاتی ہے۔ خون میں ٹیسٹوسٹیرون کے لیول کو بھی چیک کرنا چاہیے، کیونکہ اس وجہ سے بھی نامردی ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ سارے کے سارے ٹیسٹ نارمل ہوتے ہیں، لیکن مریض نامرد ہوتا ہے، اور اکثر و بیشتر اس کی مکمل کیس ہسٹری لینے کی وجہ سے اس کا علاج مکمل ہو جاتا ہے اور وہ دوبارہ کامیاب زندگی گزارنا شروع کر دیتا ہے۔ جہاں تک ان کے علاج کا تعلق ہے تو ہومیوپیتھی میں بہت اچھے نسخہ جات ہیں جو مریض کی علامات کے مطابق مریض پر کام کرتے ہیں۔ اس میں ایک جنرل نسخہ ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے نامردی مکمل طور پر ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اس میں ایونا سٹائوا کیو ہے، ایسڈ فاس کیو ہے، الفلفا ہے، جنسنگ ہے، ایگنس کاسٹس ہے، ڈامیانا ہے، اور اس کے ساتھ سلیکس نائگرا ہے، یوہمبینیم کیو ہے۔ یہ تمام ادویات برابر مقدار میں حل کر کے مریض کو استعمال کروائی جائیں تو وہ اس مرض سے چھٹکارا حاصل کر لیتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور بہت کامیاب نسخہ جو کہ اس مسئلے کا بہترین حل ہے، اس میں فیرم فاس ہے، کلکیریا فاس ہے، کالی فاس ہے، نیٹرم فاس ہے، نیٹرم میور ہے اور سلیشیا ہے۔ یہ ادویات بائیو کیمک میں استعمال ہوتی ہیں اور ان کے استعمال کی وجہ سے بھی یہ مرض اللہ کی مہربانی سے 100% کلیئر ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سی میڈیسن ہیں جو اپنی اپنی علامات کے تحت استعمال ہوتی ہیں، مثلا آرنیکا بھی استعمال ہوتی ہے، کونیم بھی استعمال ہوتی ہے، کلاڈیم بھی استعمال ہوتی ہے، آنسموڈیم بھی استعمال ہوتی ہے اور آناکارڈیم بھی استعمال ہوتی ہے، اسٹافیسگیریا بھی استعمال ہوتی ہے۔ اسٹافیسگیریا ایک ایسی میڈیسن ہے جس میں مرد اپنی عورت کو مطمئن نہیں کر پاتا، البتہ دوسری عورتوں کو وہ مطمئن کر لیتا ہے۔ یہ اس کا نفسیاتی امر ہے، اس وجہ سے اسٹافیسگیریا اس کو بہت اچھے طریقے سے اس نفسیات کے عمل سے باہر نکالتی ہے۔ اس کے علاوہ تھوجا ہے، نکس وومیکا ہے، نیوفرلوٹم ہے، لائکوپوڈیم ہے، لیسیتھینم اور کالیبرومیٹم ہے، کیوپرم میٹ ہے، سلینیم ہے۔ یہ ادویات بھی اپنی اپنی علامات کے تحت استعمال کرنے کی وجہ سے مریض اس موذی مرض سے نجات پا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک خاص بات جو کہ خوراک کے متعلق ہے، اکثر مریضوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ کچے چلغوزے روزانہ کی نسبت سے استعمال کرنے کی وجہ سے اس مرض سے نجات پا جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو لوگ رات میں دودھ استعمال کرتے ہیں، اگر وہ دودھ میں چینی کی جگہ پہ شہد استعمال کریں تو وہ بھی اس مرض سے نجات پا جاتے ہیں۔